बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अफसान मलिक। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल फेसबुक पेज। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बल्ला बार बार छीना जा रहा है। जैसे अगर आपने देखा हो, कभी मुशाहिदा किया हो कि मोहल्ले में छोटे बच्चे क्रिकेट खेल रहे हो तो कोई बड़ा बच्चा आकर उससे बैट को छीन कर भाग जाता है, निकल जाता है। या फिर छोटा बच्चा क्रिकेट खेल रहा हो तो उसका कोई बड़ा आ जाता है, उसका बड़ा भाई या उसके वालिद आकर उससे बल्ला छीन कर चले जाते हैं कि जाओ तुम पढ़ो, जाओ तुम्हारा ये काम नहीं है। तो पीटीआई के साथ भी यही हो रहा है। पीटीआई से बार बार बल्ला छीना जा रहा है। पीटीआई को बार बार इलेक्शन की दौड़ से बाहर निकालने की कोशिश की जा रही है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बल्ले की जो वापसी हुई थी वो बड़ी मोमेंटियस रिलीफ साबित हुआ। और एक बार फिर बल्ला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से छीना जा चुका हुआ है। और इलेक्शन की आमद आमद क्या, और अभी तक इलेक्शन का माहौल हमें सिवाय पाबंदियां लगाने के, सिवाय किसी से उसका इंतखाबी निशान छीनने के और कुछ नज़र नहीं आता। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर तो चले पाबंदियां हैं, लेकिन हम देखते हैं कि मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी कोई उतनी एक्टिव नज़र नहीं आ रही। इलेक्शन में अब बहुत कम दिन बाकी रह गए हैं, लेकिन कोई इलेक्शन का माहौल नहीं बन पा रहा। और बल्ले की बात की है अगर हमने, तो बल्ले के वाले से जो आज की सबसे बड़ी डेवलपमेंट ये है कि बल्ला जो पेशावर हाई कोर्ट ने एक बार फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से छीन लिया था, उसके खिलाफ पीटीआई सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चली गई है और बल्ले को वापस लेने के लिए इस्तदा कर दी गई है। और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो एप्लीकेशन डाली गई है उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से ये भी इस्तदा की गई है कि जो ये मैटर है इसको हेयरिंग के लिए कल मुकर्रर किया जाए, यानी कि जुमे को रोज़ इसकी समाअत के लिए भी रिक्वेस्ट डाल दी गई है। अगर कल समाअत होती है तो फिर एक बार बात सामने आ जाएगी कि क्या वो बल्ला जो छीना गया था पीटीआई से वो पीटीआई को वापस मिलता है या नहीं। और यहाँ पर सवाल ये अहम है कि बल्ला कितना अहम है। तो अगर हम उसकी बात करें तो किसी भी जो सियासी जमात का इलेक्शन का सिंबल होता है वो बड़ा ख़ास होता है, वो बड़ा इम्पॉर्टेंट होता है, उस पर इन्हिसार कर रहा होता है कि आपको कितना वोट पड़ेगा। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अलामत है बल्ला। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और बल्ला एक दूसरे के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। उसकी वजह यह है कि लोगों के जहन में एक इंतखाबी निशान रजिस्टर हो चुका होता है कि जी ये निशान फ़लाँ जमात का है। मैं आपको मिसाल देता चलूँ कि अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो इंतखाबी निशान है वो बेसिकली तीर नहीं है, लेकिन सबके जहन में ये लिखा हुआ है जी कि तीर जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का इंतखाबी निशान है। इस वजह से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमेशा तीर के इंतखाबी निशान से लड़ती है। और जो पीछे वो जमात रजिस्टर करवाते हैं वो रजिस्टर करवाते हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियंस, क्योंकि उसका निशान तीर है। अब किसी को ये पता नहीं है कि पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन का निशान है तीर। सब लोग ये सोचते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का निशान तीर है, इसलिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चुप करके इलेक्शन में अपने आप को रजिस्टर करने के बजाय पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियंस के नाम से रजिस्टर होती है, ताकि जो हमारा इलेक्शन का सिंबल है वो बरकरार रह सके। उनके लिए इलेक्शन का सिंबल इतना अहम है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अगर बात की जाए तो उससे बार बार छीन लिया जाता है। और अगर इलेक्शन में बल्ले का निशान पीटीआई को नहीं मिलता तो इसका डेफिनेटली बड़ा नुकसान होने वाला है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, क्योंकि जो बल्ले का निशान है वो पीटीआई की एक सिंबल बन चुकी है। और पाकिस्तान जितना मर्जी मॉडर्न कंट्री बन जाए, जितनी मर्जी तरक्की हो जाए, एक जो फैक्ट है उसको कोई नहीं जुटला सकता कि हमारी जो अभी शरह ख़वानदगी है और जो खुसूसन जो हमारे वोटर्स हैं उसमें 50 से 70% के दरमियान वो वोटर्स हैं कि जो अनपढ़ हैं। मतलब अनपढ़ से मुराद ज़्यादा पढ़े लिखे लोग नहीं हैं, जिनको इतना शऊर नहीं है, जिनकी एक्सेस सोशल मीडिया मेन स्ट्रीम मीडिया तक नहीं है, जो फ़िल फ़ोर बात नहीं समझ सकते। जो फ़िल फ़ोर अगर बल्ले की जगह कुछ और इंतखाबी निशान मिलता है तो उनके जहन में ये बात नहीं डाली जा सकती। तो पीटीआई अगर बल्ले का निशान लिए बगैर इलेक्शन में जाती है तो पीटीआई का वोट बैंक टोटली डिस्टर्ब हो जाएगा। वो जो 50 से 70% लोग हैं जो सिर्फ बल्ले को जानते हैं कि पीटीआई है, वो इलेक्शन में गलती कर बैठेंगे। तो इससे बहुत बड़ा सेटबैक हो सकता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। और फिर जो एज अ पार्टी अगर ये पीटीआई नहीं जाती इलेक्शन में तो इसका एक और भी मसला होगा। अगर सब कैंडिडेट आज़ाद लड़ते हैं तो आज़ाद कैंडिडेट्स का अगर डिफरेंट इलेक्शन सिंबल आ जाता है तो पूरे मुल्क में बड़ी कन्फ्यूजन पैदा हो जाएगी। फिर आप एक मुल्की सतह पर ये बावर ही नहीं करा पाएंगे जी कि हमारा इलेक्शन सिंबल है क्या। तो ओवरऑल ये इलेक्शन सिंबल के वाले से एक ऐसी कन्फ्यूजन क्रिएट की जा चुकी है और आने वाले दिनों में मज़ीद कर दी जाएगी, जिसकी वजह से जो वोट बैंक है वो टोटली डिस्टर्ब हो जाएगा। अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी
تیر کے نشان پر لڑنے کے لیے اپنی پارٹی رجسٹر کیے بغیر تیر کے نشان والی پارٹی کو رجسٹر کر دیتی ہے، تو اس سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ کسی بھی جماعت کے لیے جو اس کے فالورز کے ذہن میں جو ایک الیکشن کا سمبل ہوتا ہے وہ کتنا اہم ہے۔ تو پی ٹی آئی کے لیے بلے کا سمبل بہت اہم ہے، اور کل سپریم کورٹ آف پاکستان میں ایک اہم سماعت ہوگی اس والے سے، اور کل امید ہے کہ یہ بات فائنل ہو جائے گی کہ بلے کا نشان حتمی طور پر پی ٹی آئی کو ملتا ہے یا نہیں ملتا۔ تو الیکشن قریب آ چکے ہیں، اور جو ملکی حالات ہیں وہ خراب ہو چکے ہیں، انتہائی خراب ہو چکے ہیں۔ ہر دوسرے دن جو عوام کے لیے ہے کوئی خوشخبری نظر نہیں آتی۔ پہلے خبر تھی جی کہ 15 دن کے لیے کچھ پیٹرول کی قیمتوں میں کمی لائی جائے گی، تو وہ بھی ہم نے دیکھا کہ پیٹرول کی قیمتوں میں کمی نہیں لائی گئی بلکہ برقرار رکھی گئی ہیں۔ اور آج ایک اور بجلی کا کرنٹ لگا دیا گیا ہے عوام کو، اور ابھی جو بجلی کی فی یونٹ ہے وہ 4 روپے 12 پیسے مہنگی کر دی گئی ہے، اور غریب عوام کو جو بجلی آج کل میسر ہی نہیں ہے۔ پچھلے 3-4 روز سے لوڈ شیڈنگ کا اتنا بڑا عذاب بنا ہوا ہے کہ 12 سے 16 گھنٹے کے لوڈ شیڈنگ بہت سارے علاقوں میں ہو رہی ہے۔ اس کے باوجود جو بجلی کی قیمت ہے اس میں مزید اضافہ کر دیا گیا ہے۔ اب جو بجلی ہے وہ بیسیکلی ایک کمفرٹ بن چکی ہے لوگوں کی، اور ایک یہ آسائش ہے۔ آپ اس کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ ہر کوئی اب افورڈ کر سکتا ہے، کیونکہ یہ آسائش بن چکی ہے۔ یہ وہی افورڈ کر سکتا ہے جس کو اچھا خاصا کہیں سے ریونیو آتا ہے۔ جو عام مزدور طبقہ ہے، جو 30 سے 40 ہزار ایون کہ 50 ہزار کمانے والا بھی جو شخص ہے، وہ اپنی فیملی کو جو پالنے والا ہے، جس کے 3-4 بچے ہیں، وہ اب یہ بجلی کو افورڈ نہیں کر سکتا۔ اور اب مزید جب بجلی کی جو قیمتیں ہیں وہ بڑھ چکی ہیں، تو آنے والا جو بل ہوگا اس پہ جو سب کی آنکھیں ہیں وہ مزید کھل جائیں گی، کیونکہ 4 روپے 12 پیسے ایک یونٹ کے ساتھ بڑھا دینے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی جتنی بھی یونٹس لگتی ہیں بجلی کی، اس کو آپ اس سے ملٹیپلائی کر کے انکریز کر لیں، تو یہ آپ کا اچھا خاصا انکریمنٹ لگ جائے گا آپ کے بل میں۔ تو یہ ایک انتہائی افسوسناک خبر ہے، اور بجلی کی قیمت بڑھتی جا رہی ہے، اور بجلی گم بھی ہوتی جا رہی ہے۔ الیکشن بھی بڑا کچھ کنٹروورشل بنانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں، کبھی کسی سے بلے کا نشان لے رہے ہیں، کبھی کسی پر پابندی لگائی جا رہی ہے، کبھی کسی کے کاغذات نامزدگی مسترد کر دیے جاتے ہیں۔ تو یہ سارے معاملات ہیں۔ الیکشن سے پہلے ماحول تو کچھ اور ہوتا تھا، الیکشن سے پہلے تو جلسے جلوس ہوتے تھے، الیکشن سے پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ ایک جماعت جلسہ کرتی تھی تو دوسری جماعت اس سے بڑا جلسہ کر کے لوگوں کو یہ بتاتی تھی کہ ہمارے ساتھ زیادہ لوگ ہیں، لہذا آپ بھی ہمارے ساتھ آ جائیں۔ اور ایک اگر لیڈر جلسے میں خطاب کر کے کوئی ٹارگٹ کرتا تھا دوسری جماعت کو، تو دوسری جماعت کا لیڈر پھر جواب ایک جلسے کی صورت میں دیتا تھا، لیکن وہ سلسلہ ہی نہیں ہے جی۔ بالکل الیکشن سر پہ ہے، اور تمام تر کوششیں صرف اور صرف ایک جماعت کو سائیڈ لائن کرنے پہ لگی ہوئی ہیں، اور کوئی جلسہ جلوس ہمیں نظر نہیں آتا، کوئی بڑی تقریر نظر نہیں آ رہی، کوئی بڑے مینیفیسٹوز نظر نہیں آ رہے۔ ابھی صرف ایک ہی دوڑ ہے، اور وہ دوڑ یہ ہے کہ عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کو کس طرح سے الیکشن کی دوڑ سے باہر نکالا جائے، اور اگر اس میں یہ سب کامیابی مل بھی جاتی ہے تو الیکشن کنٹروورشل ہو جائے گا، اور الیکشن کنٹروورشل ہونے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے ملک میں آنے والے جو 5 سال ہیں وہ بھی ایک انسٹیبلٹی میں گزر جائیں گے، اور آگے ہی آپ کی اکانومی ختم ہو چکی ہے، تو ایک نیا پولیٹیکل کلچر آپ دے رہے ہیں یہ زور زبردستی والا، تو اس کی وجہ سے بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے آنے والے سالوں میں۔ آج کی ویڈیو سے اتنا ہی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ دیے گئے بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو بر وقت آپ تک پہنچ سکے۔ ارسلان ملک کی سائننگ آؤٹ۔ اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔